वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कराची के दौरे पर पहुंच गए। पीपल्स पार्टी रहनुमा और सिंध के वजीर सईद गनी ने कराची एयरपोर्ट पर मेहमान का इस्तकबाल किया। मज़ीद बात करेंगे हफीज बलोच से। हफीज, ये बताइएगा, वज़ीर आला केपी की आज कराची में क्या मसरूफियात रहेंगी और उनके पहुंचने से पहले कारकुन भी आपस में लड़ पड़े थे, वो क्या मामला हुआ था? जी बिल्कुल शीरीन, देखिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी आज 4 रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच चुके हैं। कराची एयरपोर्ट पर उनका सिंध हुकूमत की जानिब से सूबाई वज़ीर सईद गनी ने इस्तकबाल किया। इससे कबल देखा गया कि एयरपोर्ट पर जो मुंतज़िर थे कारकुनान PTI के, उनकी आमद से कबल ही उनकी आपस में तलकलामी हुई, जिसके तलकलामी के बाद आतापाई पे बात पहुँच चुकी। वहाँ पर जो लोग मौजूद थे उन्होंने छुड़ाने की इस मसले को ख़त्म करने की कोशिश की। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी रैली की शक्ल में इंसाफ हाउस के लिए रवाना हो चुके हैं, जहां पर वो कारकुनान से मुलाकात करेंगे। उसके बाद कराची प्रेस क्लब पहुंचेंगे, जहां पर वो मीट दी प्रेस से खिताब और यहां पर मौजूद साफ़ियों के सवालात के जवाब भी देंगे। इसके बाद आज दिन भर मसरूफियत के बाद जो स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से एक मूवमेंट शुरू की है, ज़िला कोरंगी, ज़िला मलीर और ज़िला ईस्ट में भी और दौरे करेंगे। कल का दिन उनका हैदराबाद में बहुत शुक्रिया हफीज, आपसे वक्तन फक्तन अपडेट्स हासिल करते रहेंगे। सिंध हुकूमत ने PTI को कराची के बाग़ जिना में जलसे की इजाज़त देने का फैसला कर लिया है। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह का कहना है कि PTI समेत किसी भी जमात की पुरअमन जदोजहद को नहीं रोका जा सकता। सुहेल आफरीदी सियासी सरगर्मियाँ करें, जलसा भी कर सकते हैं। बात करेंगे मोनिस अहमद ने हमें ज्वाइन किया है। मोनिस अहमद, अब बाकायदा तौर पर चूँकि फैसला कर लिया गया है, तो बताइएगा नासिर हुसैन शाह का क्या कहना है इससे मुतालिक? देखिए, बिल्कुल ये मामला अब तक जो है मुअम्मा बना हुआ था, क्योंकि PTI क़यादत की जानिब से ये दावा सामने आ रहा था कि उनको बाज़ाब्ता इजाज़त नहीं दी गई है, जो सरकारी इजाज़तनामा होता है वो नहीं दिया गया है। लेकिन सिंध के सीनियर सूबाई वज़ीर हैं बल्दियात के नासिर हुसैन शाह का बयान सामने आया है कि PTI को जो उन्होंने बाग़ जिना में जलसे की इजाज़त मांगी है, उसकी इजाज़त हम दे देंगे। कानूनी तौर पर जो एक्टिविटी वो करना चाहते हैं, ज़ाब्ते के अंदर वो तमाम उनको एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त होगी। इसीलिए वो ये कहते हैं कि जो इजाज़तनामा उनकी तरफ से मांगा गया था, उस पर इजाज़त दी जा रही है। लेकिन ये ताहाल जो PTI क़यादत का दावा है वो यही है कि उनको जो सरकारी इजाज़तनामा है वो उनको तहरीरी तौर पर नहीं दिया गया है। ठीक है, सरकारी इजाज़तनामे का इंतजार है। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया मोनिस। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं सुहेल आफरीदी को सूबे में सियासी और सरकारी सरगर्मियां अंजाम देने की मुकम्मल आज़ादी हासिल होगी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन ने अपने बयान में कहा, कानून के दायरे में रहते हुए हर मुमकिन सहूलत फराहम करने के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान नजरियाती और सियासी इख्तलाफात अपनी जगह मौजूद है। PTI की जानिब से तनकीद पर जवाब का हक हासिल है। कहा, बानी PTI के दौरे हुकूमत में जब उन पर तनकीद की जाती थी तो अगले रोज नैब के नोटिस और गिरफ्तारियां सामने आ जाती थी। सिंध में ऐसा तर्ज अमल इख्तियार नहीं किया जाएगा। आगे बढ़ते हम बताते हैं PTI कालदम TTP को का सियासी विंग, उन पर हमला नहीं होगा। PTI ने इस्तिस्ना लिया हुआ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, कौम जो खुमियाजा भुगत रही है उसके पीछे तहरीक इंतशार है। ये लोग दहशत गर्दी को फरोग देने और इनको पनाह देने वाले हैं। पर हमला इसलिए नहीं होता, इस एक सियासी जमात पे, ये मुबारक है, इन्होंने एग्जामिशन ली हुई है TTP से, इन पर हमला नहीं होगा क्योंकि ये इस तरह की ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड करते हैं। आज जो कौम खमियाजा भुगत रही दहशतगर्दी का, उसके पीछे ये तरीके इंतशार है जो TTP का सियासी विंग है। मुझे कोई और नहीं कहने में कि PTI TTP का सियासी विंग है, और यही वजह है कि इनके तर्जुमान भी TTP के खिलाफ बात करने से घबराते हैं। इनका लीडर कहता था दहशत गर्दों को शहीद। ये दहशत गर्दों से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करते हैं, ये उनकी सहूलत कारी करते हैं, ये उनको पनाहगाहें देते हैं, ये उनको वापस लेकर आते हैं और बसाते हैं। अभी किसी खातून के बारे में कहोगे, यूं फर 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 करके उस पर ताने कसेंगे, गलाजत जो है वो इनके मुंह से निकलेगी। TTP की बात है कि दहशत गर्द है ना, उसके पास असला है, खातून के पास तो असला नहीं होता, तो खातून के पास असला नहीं तो खातून को टारगेट कर लो। ये सोच है ना, मिसोजिनी इसी को कहते हैं। बट क्योंकि दहशतगर्द के बाद असला है तो भाई खामोश यार, TTP में अच्छे लोग नहीं है। तुम कह दो मैं कंडेम करता हूं, नहीं TTP में अच्छे लोग भी हैं, चलो मुझे तुम 10 अच्छे लोगों का नाम बता दो जिनका ताल्लुक TTP से। चैलेंज है। TTP पाकिस्तान की दुश्मन है, इसका आखिरी दम तक, खून के आखिरी कतरे तक ताकुब करेंगे, इनको एलिमिनेट करेंगे।
اور آپ کو بتائیں کہ عالمی تبدیلی کے تناظر میں مودی کی ناکام خارجہ پالیسی کڑی تنقید کا شکار۔ ہندوتوا انتہا پسندی میں مبتلا مودی کے غرور کو سفارتی پسپائی نے مٹی میں ملا دیا۔ بھارتی جریدے نے امریکی دباؤ کے باعث بھارت کی سفارتی ناکامی کا پردہ فاش کر دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ ٹرمپ کی مودی کے لیے تصدیق آمیز زبان کے خوف کا شکار۔ دی پرنٹ نے یہ لکھا ہے، امریکی ٹیرف میں مزید اضافے نے بھارتیوں کو خوف میں مبتلا کر دیا۔ سخت امیگریشن قوانین اور ویزا منسوخی نے بھارتی عوام کو خوف زدہ کر دیا۔ امریکی صدر پاکستان کے قریبی اتحادی بن کر مودی کو خوف میں ڈال چکے۔ دی پرنٹ کی رپورٹ یہ کہتی ہے، ٹرمپ کے قریبی دوستوں میں پاکستان، سعودی عرب، دیگر مسلم ممالک بھی شامل ہیں اور اس بات کا اعتراف کیا گیا ہے۔ دی پرنٹ کی جانب سے عالمی تبدیلی کے تناظر میں مودی کی ناکام خارجہ پالیسی کڑی تنقید کا شکار۔ ہندوتوا انتہا پسندی میں مبتلا مودی کے غرور کو سفارتی پسپائی نے مٹی میں ملا دیا۔ بھارتی جریدے نے امریکی دباؤ کے باعث بھارت کی سفارتی ناکامی کا پردہ فاش کر دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ ٹرمپ کی مودی کے لیے تصدیق آمیز زبان کی خوف کا شکار ہے۔ دی پرنٹ یہ لکھتا ہے کہ امریکی ٹیرف میں مزید اضافے نے بھارتیوں کو خوف میں مبتلا کر دیا ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں، حکومت کا نئے مالی سال کے بجٹ میں صنعتوں سمیت پیداواری شعبے پر ٹیکسوں کا بوجھ کم کرنے کا پلان۔ تیز معاشی ترقی کے لیے برآمدات اور سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ کاروباری تنظیموں اور شعبوں سے 30 جنوری تک تجاویز طلب کرنی۔ اسلام آباد سے شکیل احمد کی رپورٹ۔ نئے سال کے آغاز پر ہی نئے مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی تیاریاں شروع۔ وفاقی حکومت نے بزنس سیکٹر سمیت مختلف سٹیک ہولڈرز سے 30 جنوری تک بجٹ تجاویز طلب کر لی۔ تیز رفتار معاشی ترقی کے لیے ٹیکسوں کی شرح، انرجی ٹیرف اور فائنینسنگ کی لاگت پر اثر نو غور کیا جائے گا۔ نئے بجٹ میں ٹیکس پالیسی FBR کے بجائے وزارت خزانہ تیار کرے گی۔ اصلاحات کی ذمہ داری ٹیکس پالیسی آفس کو دے دی گئی۔ نئے بجٹ کی تیاری کے لیے 6 نکاتی ترجیحات کا تعین بھی کر دیا گیا۔ دستاویز کے مطابق نئے بجٹ میں کانکنی سمیت صنعتوں کے فروغ کے لیے ٹیکس بوجھ کم کرنا، برآمدات میں اضافہ، تجارت میں آسانی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی ترجیح قرار دی گئی ہے۔ نئے بجٹ میں مینوفیکچرنگ اور صنعتی ترقی کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ IT، کیش لیس ٹرانزیکشنز اور ڈیجیٹل معیشت کے فروغ کے لیے ٹیکس مراعات دی جائیں گی۔ پالیسی ترجیحات میں ماحول دوست اور سستی توانائی منصوبوں کا فروغ، پانی، خوراک اور توانائی کا تحفظ، خواتین کی ملازمت اور نوجوانوں کے روزگار پر توجہ شامل ہے۔ درآمدی فیول پر انحصار کم کرنے کے لیے ماحولیات دوست انرجی انفراسٹرکچر منصوبوں کو ترجیح دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ٹیکس نظام میں پیچیدگیاں اور ناانصافیاں ختم کرنے کا عزم ظاہر کیا گیا ہے۔ وزارت خزانہ نے خصوصی فارم جاری کرتے ہوئے اسٹیک ہولڈرز کو جواز اور کسی کاروباری شعبے پر اثرات کے ساتھ ٹیکس تجاویز ای میل یا بذریعہ ڈاک جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ وزارت خزانہ کے ٹیکس پالیسی آفس کے مطابق صرف ٹھوس ٹیکس تجاویز کو ہی بجٹ سازی کے دوران ترجیح دی جائے گی۔ شکیل احمد، سما، اسلام آباد۔ خبر ہے اسلام آباد سے، جہاں پاکستان ورچوئل ایسٹس ریگولیٹری اتھارٹی اور UAE وفد کا اعلیٰ سطح اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین پاکستان ورچوئل ایسٹس ریگولیٹری اتھارٹی بلال بن ثاقب نے کی۔ اجلاس میں دماغ گروپ اور اس کے ریگولیٹڈ پلیٹ فارم پرائپو نے شرکت کی۔ ریل اسٹیٹ، سرکاری اثاثوں، قرض، جاتی آلات کی ٹوکنائزیشن پر تفصیلی طور پر مشاورت کی گئی۔ ٹوکنائزیشن سے غیر فعال اثاثوں کو قابل سرمایہ کاری بنانے میں اہم پیش رفت ہوگی۔ بلال بن ثاقب نے اس اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ایسا کہا، پاکستان میں ٹوکنائزیشن کو قومی معاشی محرک کے طور پر تصور کیا جا رہا ہے۔ بلال بن ثاقب نے کہا، اجلاس میں متحدہ عرب امارات کے سفیر سالم محمد الزرعابی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ٹوکنائزیشن سے شفاف اور محفوظ بین الاقوامی سرمایہ کاری ممکن ہو سکے گی۔ بلال بن ثاقب نے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے یہ بھی کہا۔